अस्सलाम वालेकुम। एक दोस्त ने पूछा कि आपने कोई मिसाल नहीं दी सद्द सिकंदर सद्द ज़ुल्करनैन की। तो वाकई हाँ, ये मुझसे गलती हुई थी, मुझे कोई मिसाल देनी चाहिए थी। पेट्रा में आपने देखा होगा, पेट्रा उर्दन, उसमें आपने देखा होगा कि जो रास्ते हैं वो ये सीधे कटे हुए हैं, बिल्कुल ऐसे सीधे कटे हुए हैं जैसे पानी ने उनको काट दिया हो। बिल्कुल सीधी दीवारें हैं और नीचे लोग चलते फिरते हैं। पेट्रा के तकरीबन सारे रास्ते ऐसे ही हैं। तो अगर इन रास्तों को ऐसी जगह समझ ली जाए कि जो कोई के कावस काकेशिया के पहाड़ों में कोई ऐसी गुजरगाह थी जिसको पानी ने ऐसा काट दिया हो, या कुदरती तौर पे ऐसा कट गया हो, या ज़लज़लों ने या किसी और अर्ज़ियाती तब्दीली की वजह से वो ऐसे कट गए हों, ऐसा रास्ता बन गया हो और फिर उसमें एक बंद बना दिया गया हो, जैसे पानी के बंद बांधा जाता है डैमों के ऊपर। आपने देखा होगा, या कहीं भी भर्ती की जाती है तो वहाँ बंद बांध दिया जाता है पानी के लिए। फिर उसके ऊपर मिट्टी के ऊपर पत्थरों की पेचन कर दी जाती है। डैमों में भी आपने देखा होगा कि मिट्टी के बंद बांध के उसके ऊपर पेचन कर दी जाती है। कुछ तो कंक्रीट के बंद होते हैं, मैं मिट्टी के बंद वाली बात कर रहा हूँ। उसमें मिट्टी, पत्थर, रोड़े, हर चीज़ भर दी जाती है, एक डेड वेट बना दिया जाता है। फिर उसके ऊपर पेचन कर दी जाती है पत्थरों की, ताकि पानी की वजह से वो उसको ले न उड़े। तो इसी तरह के वो बंद था, नीचे से चौड़ा, ऊपर से पतला, और ताकि लेकिन चूँकि वो ज़ुल्करनैन बना रहा था और बना भी याजूज माजूज के ख़िलाफ़ रहा था, एक ऐसी कौम के ख़िलाफ़ कि उसको उसने एक लातादाद अरसे तक उसमें उसको महबूस रखना था। तो वो इंजीनियरिंग का एक शाहकार होगा। वो ऐसा बंद होगा, उसमें जो पत्थर लगाए होंगे वो इस तरीके से लगाए होंगे कि ज़लज़ले वगैरह या आतिशफ़शानी अमल या कोई और तूफ़ानी हवा, तूफ़ान, कुछ और भी उसको नुकसान न पहुंचा सके। और ऊपर से जैसे यहाँ पे पेचन की जाती है, तो ज़ुल्करनैन ने उसके ऊपर लोहे की चादरें चढ़ा दी। जो लोहे की चादरें भी ऐसे जैसे वो एक दूसरे के साथ ऐसे खांचे में फिक्स आ गई, गर्म करके जब ऐसे खांचे में डाला गया तो ये वेल्ड हो गई। और ये ऊपरी हिस्सा जो था, जो नज़र आ रहा था, जिस पे पाँव रख के चढ़ा जा सकता था, उस हिस्से को ढांपने के लिए ऊपर तांबे की कोटिंग कर दी, मोटी कोटिंग। और तांबे को सेव करने के लिए उस पर जंग आ जाता है, ऑक्सीडाइज हो जाता है तांबा खुले में कभी भी ज़्यादा देर एग्जिस्ट नहीं करता। तो इस वजह से उसका रंग भी तब्दील हो गया। फिर मौसमों की गुज़रते ज़माने के साथ और मौसमियाती तगय्युर के साथ और अर्ज़ियाती तगय्युर के साथ उसमें लाजमन उस पर और कोटिंग हो गई होगी, इसलिए वो उन पहाड़ों के दरमियान नज़र नहीं आता। आप ऐसी ही मिसाल ले लें कि पेट्रा के अंदर इन रास्तों को ऐसे बंद कर दिया, जैसे मैं बता रहा हूँ, बंद बांध दिया जाए, तो उन रास्तों को कोई कैसे क्रॉस करेगा? नामुमकिन है। हाँ, एक और जगह भी है, मुझे याद आया। मैं चतराल में 95 की बात कर रहा हूँ। मैं उस वक्त ये मादनियात वगैरह इसके लिए मैं घूमता फिरता था पहाड़ों में। तो दरोश का एक गांव है स्वीर, इस तरफ कलकत्ता कैंप था जहाँ पे महाजर रहते थे, और दरिया के पार स्वीर गांव था। तो स्वीर के दो हिस्से थे, एक स्वीर गांव था और एक स्वीर लश्त था। तो स्वीर गांव में अपना एक पानी की नदी आती थी पहाड़ों से, जिसको स्वीर गोल बोलते थे, और एक स्वीर लश्त में भी एक पहाड़ों की नदी आती थी जिसको जिसको स्वीर लश्त गोल बोलते थे। गोल पानी की नदी को बोलते हैं चतराली में। तो अगर कोई चतराली भाई ये सुन रहा हो तो प्लीज़ मेरी इस बात की तस्दीक कर दीजिएगा, बल्कि वहाँ जाके ये तस्वीर भी खींच दीजिएगा, क्योंकि मैं जो जगह आपको बताने लगा हूँ वो बड़ी ही हैरत अंगेज़ है। अभी स्फीयर लश्ट गोल में जब आगे जाएं तो आगे ये एक वादी सी आ जाती है, और उस वादी में पानी के पीछे चलते जाएं तो आगे एक आबशार सी, छोटी सी आबशार आ जाती है। तंग सा दर्रा है और छोटी सी आबशार है। जब उस छोटी सी आबशार के साइड पे पत्थरों पे लोगों ने चढ़ने की जगह बनाई हुई, जिसके ऊपर चढ़ जाएं
تو اس پانی کی ندی میں ایک حیرت انگیز منظر ہے. دونوں طرف پہاڑ جو ہیں بالکل ایسے سیدھے کٹے ہوئے ہیں، ماربل کے پہاڑ ہیں، سفید ماربل ہے اور سرخ لائننگ ہے اس میں، اور بالکل ایسے پانی نے اس کو کاٹا ہوا ہے. جب اس کو ہاتھ پھیرتے تو ایسے لگتا ہے جیسے پالش ہو چکا ہے، اور اوپر تک دیکھے تو اوپر تک وہ پہاڑ وہ نظر آتا ہے. بندہ حیران رہ جاتا ہے کہ قدرت کا عجیب نظام ہے کہ پانی نے اس کو اس طریقے سے کاٹا ہے کہ بالکل سیدھے، بالکل ایسے، بالکل سیدھے چڑھنے کا ان پہ یعنی پالش ہو چکا ہے، یعنی پالش سٹون کی طرح ملائم ہے وہ پتھر. تو یہ تو ایک میری آپ کو اپنی دیکھی ہوئی چیز ہے. تو اگر کوئی چترال کا دوست ہو تو وہ سویر لش میں جا کے، اس گول میں جا کے گچار کے پاس، گچار سے جب اوپر چڑھے گا تو یہ درہ سا آ جائے گا. تو یہ تو میری آنکھوں کی دیکھی ہوئی چیز ہے. تو جس جگہ ذوالقرنین نے سد بنائی تھی، ساوا بنایا تھا، وہ جگہ کیسی ہوگی؟ اسی سے ملتی جلتی ہوگی. میں چترال میں چونکہ کافی گھومتا پھرتا رہا ہوں منرل ماربل کے لیے، اور چترال میں میری ماربل کی فیکٹری بھی رہی ہے. بعد میں نہیں چلا سکا، نقصان ہو گیا، وہ ایک علیحدہ بات ہے. لیکن چترال کے علاقے سے میں کافی زیادہ جانتا ہوں. ایک آپ کو ایک قصہ سناتا ہوں، واقعہ ایک سناتا ہوں. میں ایک دفعہ ایک RSP کے دفتر گیا، چترال گیا تھا. تو میں نے کہا چلو ایک RSP والوں سے مل لو. تو وہاں پہ شہزادہ محی الدین کے بیٹے، شہزادہ محی الدین کے بھی وزیر بھی رہ چکے ہیں، قومی اسمبلی کے ممبر تھے، تگڑے طاقتور سیاستدان ہیں، علاقے کے ناظم اعلیٰ بھی رہے. تو ان کے بیٹے شہزادہ افتخار تھے، اور وہاں پہ ان کے ایک مائننگ انجینئر تھے بشیر صاحب، وہ بھی تھے. تو گپ شپ لگ رہی تھی. تو انہوں نے ایک 6x12 کی ایک ٹائل مجھے اٹھا کے دکھائی. مجھے کہتے ہیں کہ اس پہ اپنی رائے دو. تو میں نے اس پتھر کو دیکھ کے کہا، میں نے کہا میں نے کہا یہ سخت ہے، دوسرا سرفیس کا مال ہے، ابھی آپ نے اس میں ڈیپ مائننگ نہیں کی، یہ اوپر سرفیس کا مال ہے. تیسرا میں نے کہا یہ کہیں اونچی جگہ سے گرا ہے. تو وہ دونوں حیران رہ کے مجھے کہنے لگے کہ جلدی جلدی بتاؤ یہ تم نے کیسے یہ باتیں کی. تو پھر میں نے ان کو بتایا کہ یہ پتھر پہ جو بلیڈ کے نشان ہیں یہ سخت پتھر کے ہوتے ہیں، تو اس پتھر پہ بلیڈ کے نشان پڑے ہوئے ہیں. دوسرا میں نے ان سے کہا کہ اس میں یہ سپاٹس دیکھ رہے ہیں، یہ جو سرفیس کا مال ہوتا ہے، جب اس پہ پانی چلتا ہے تو اس میں جو مسام ہوتے ہیں، وہ مسام پانی کو ان سے گزر جاتا ہے، تو اس کی وجہ سے اس پہ وہ سپاٹس آ جاتے ہیں. پھر تیسروں نے پوچھا کہ تم یہ کیسے کہہ رہے ہو کہ یہ اوپر سرفیس سے گرا ہے، بہت اونچائی سے گرا ہے. تو میں نے کہا کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس میں یہ زخم آپ دیکھ رہے ہیں. میں نے کہا لگتے کریک ہیں، لیکن یہ کریکس نہیں ہیں، یہ زخم ہے. یہ پتھر بہت اونچی جگہ سے گرا ہے اور ٹکرایا ہے، جس کی وجہ سے اندر سے یہ زخمی ہو گیا ہے. تو انہوں نے بتایا کہ ہاں یہ ہم گہریت گول سے یہ ہم گہریت گول سے لائے تھے. اور تو میں نے کہا کہاں سے لیا تھا پتھر؟ تو انہوں نے کہا کہ گہریت گول میں ہی پڑا. تو میں نے کہا پھر سرفیس کا مال ہوا اور اوپر سے گرا ہوا کہیں بہت اوپر، کیونکہ گہریت گول میں مائنز ہیں، پہاڑ ماربل کے بہت زیادہ ڈپازٹس ہیں. تو میں نے کہا یہ تو بہت اوپر سے گرا ہوگا، تو اسی لیے امید ہے. اچھا، میں نے ویڈیو میں کوئی اور بنانی تھی، موڈ نہیں تھا بن رہا، لیکن چونکہ ایک دوست کا سوال آ گیا تو اس لیے میں نے اس پہ ویڈیو بنائی. اس کے بعد جو ویڈیو میں بناؤں گا انشاءاللہ تو وہ آخر ذوالقرنین کو زمین میں طاقت کیوں دی گئی تھی، تمام اسباب کیوں دیے گئے تھے، لوہ اور تانبا کیوں دیا گیا تھا، تانبے جیسی مشکل مائننگ کا طریقہ بھی ان کو سکھا دیا گیا تھا. السلام علیکم.